अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में सर्दी की शदीद लहर जारी रहने का इम्कान, महकमे मौसमियात का बयान। हैदराबाद में गैस सिलेंडर धमाका, 1 हलाक 5 जख्मी। सऊदी अरब में कोरोना के वेरिएंट XBB ने खतरनाक शक्ल इख्तियार नहीं की, वजीर सेहत का बयान। और व्हाट्सएप के बंद होने से करोड़ों का नुकसान। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में सर्दी की शिद्दत में इजाफा देखा जा रहा है। ख़ास तौर पर रात और सुबह के औक़ात में दर्ज हरारत में गिरावट दर्ज की जा रही है। रियासत के कई इलाक़ों में सर्दी की लहर में इजाफा हो गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक मुल्क के शुमाल और शुमाल मशरक़ी इलाक़ों से ठंडी हवाएँ आ रही हैं, जिसके नतीजे में रियासत में सर्दी की लहर में अचानक इजाफा हो गया है। आने वाले दिनों में सर्दी की लहर में मज़ीद इजाफे का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। इसके अलावा खलीज बंगाल में तूफ़ान के असर से भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा देखा जा रहा है। तेलंगाना के सिद्दीपेट शहर में बैंक ऑफ इंडिया के ATM में तकनीकी खराबी की वजह से ज़्यादा नकदी निकल रही थी। ATM से 1000 रुपये निकालने पर 2000 रुपये नकद निकल रहे थे, जिसके बाद उस ATM से थोड़ी ही देर में लोगों की भारी कतार लग गई और लोग उस ATM से रकम निकालने उमड़ पड़े। लेकिन थोड़ी ही देर में मुतल्लिका बैंक को इसकी इत्तला मिल गई और बैंक अमले ने फौरी ATM सेंटर पहुँच गया। ताहम इससे कबल ही लोग पहले ही अपने पैसे निकाल चुके थे। बैंक अमले ने फौरी तौर पर ATM को बंद कर दिया और ATM में जमा करदा रकम और उसमें से निकाली गई रकम की जांच पड़ताल कर रहे हैं। PD एक्ट एडवाइजरी बोर्ड ने BJP के मुअत्तल रुकन असम्बली मलऊन राजा सिंह की PD एक्ट पर अहम फैसला सुनाया है। बोर्ड ने पुलिस के जरिए दर्ज PD एक्ट को बरकरार रखा। एडवाइजरी बोर्ड ने राजा सिंह के खिलाफ दर्ज PD एक्ट को ख़त्म करने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, जिससे मलऊन राजा सिंह को बड़ा झटका लगा। इस फैसले के बाद मलऊन राजा सिंह को हाई कोर्ट में जमानत की दरख्वास्त दायर करने का मौका मिल गया है। BJP के मुअत्तल रुकन असम्बली मलऊन राजा सिंह पर आयद PD एक्ट केस की हैदराबाद के बेगम पेट के ग्रीनलैंड गेस्ट हाउस में PD लॉ एडवाइजरी बोर्ड ने केस की समाअत की थी। उस केस के सिलसिले में मंगलहाट पुलिस ने पहले ही PD एक्ट एडवाइजरी बोर्ड को राजा सिंह के खिलाफ PD एक्ट दर्ज करने की वजूहात और सबूत फराहम किए थे। राजा सिंह ने चल्लापल्ली जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए समाअत में शिरकत की। मलून राजा सिंह की बीवी उषाबाई और उनके वकील करुणा सागर एडवाइजरी बोर्ड के सामने पेश हुए थे। इस मौके पर मलून राजा सिंह ने एडवाइजरी बोर्ड के सामने दलील दी थी कि उनके खिलाफ गैर कानूनी तौर पर PD एक्ट दर्ज किया गया है। राजा सिंह की बीवी उषाबाई ने पहले ही इस सिलसिले में हाईकोर्ट में अर्जी दायर की है। दोनों तरफ से दलाइल सुनने के बाद PD लॉ एडवाइजरी बोर्ड ने अपना फैसला महफूज कर लिया था और आज अपना फैसला सुना दिया। शहर हैदराबाद के कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में मुर्दे का इलाज करते हुए लाखों रुपये फीस वसूल करने का वाक़या पेश आया। बताया गया है कि LB नगर की रहने वाली 20 साला रमिया डेंगू फीवर से मुतासिर हो गई थी। उसे इलाज के लिए मलकपेट में वाक़ खानगी हॉस्पिटल में शरीक करवाया गया। इलाज के दौरान 14 अक्टूबर को लड़की की मौत हो गई। इलाज के अखराजात के तौर पर 6 लाख का बिल डाला गया। मुतवफ़िया के रिश्तेदारों ने बताया कि 14 अक्टूबर को लड़की की मौत हो गई, जबकि बिल में 15 अक्टूबर तक इलाज के अखराजात को शामिल किया गया है। उनका कहना है कि जब लड़की की मौत 14 तारीख को हो गई तो फिर 15 तारीख तक इलाज कैसे किया गया? क्या डॉक्टर्स ने मुर्दे का इलाज किया? उन्होंने मुर्दे के इलाज के नाम पर रकम वसूल करने का हॉस्पिटल इंतजामिया पर इल्ज़ाम आयद करते हुए एहतजाज किया। वाज़ेह रहे कि टॉलीवुड और बॉलीवुड की फिल्मों में मुर्दे के इलाज का मंजर दिखाया गया था। उसी तर्ज का वाक़या हकीकी ज़िंदगी में पेश आने पर लड़की के रिश्तेदारों ने शदीद बरहमी का इजहार किया। शहर हैदराबाद के चिलकलगुड़ा इलाके में एक मकान में गैस सिलेंडर फट पड़ा। उस हादसे में एक शख्स की मौके पर ही मौत हो गई और दीगर 5 अफराद जख्मी बताए गए हैं। धमाके की वजह से मकान तबाह हो गया। पुलिस का शुबा जाहिर किया है कि ये हादसा गैस के अखराज के सबब पेश आया। इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड के अमले ने मकाम हादसे पर पहुँचकर आग बुझाने का काम किया और जख्मियों को इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है। मंचिरियाल में एक सब इंस्पेक्टर ने हालत नशे में हंगामा आराई की। मंगल की रात करीमनगर पुलिस कमिश्नरेट के पंचंगी पुलिस स्टेशन से वाबस्ता SI तिरुपति ने अपने दोस्तों के साथ अम्बेडकर चौराहे के पास शराब पीकर हंगामा खड़ा कर दिया। मुकामी अफराद ने पुलिस कंट्रोल रूम को इस बात की इत्तला दी। इत्तलात है कि वहां पहुंचने वाले ब्लॉकआउट के जवानों से सब इंस्पेक्टर और उसके साथ ही उलझ पड़े। उनका टैब भी तोड़ दिया गया। बाद अज़ां पुलिस ने उनकी कार को जब्त करके उन्हें पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया।
کل ہند مجلس اتحاد المسلمین دہلی نے کارپوریشن انتخابات کے مد نظر تیاریوں میں تیزی لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں گزشتہ روز پارٹی عہدیداران کی میٹنگ طلب کی گئی تھی، جس میں فوری طور پر 40 سیٹوں پر انتخابی عمل میں تیزی لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں ریاستی صدر کریم الحفیظ نے کہا کہ مجلس کا نشانہ دہلی میں مسلم، دلت اور کمزور طبقات کی اکثریت والی 70 سیٹوں پر پوری مضبوطی سے انتخابات لڑنے کا ہے۔ ہم نے تمام سیٹوں کو شارٹ لسٹ کر لیا ہے اور راجدھانی میں کوئی بھی بغیر مجلس کے کارپوریشن کا میئر نہیں بن سکے گا۔ کلیم الحفیظ نے کہا کہ ہم نے فوری طور پر 40 سیٹوں پر امیدوار طے کرنے کا عمل شروع کر دیا ہے اور انتخاب لڑنے کے خواہش مند افراد سے ٹکٹ کے لیے درخواستیں طلب کی ہیں، کیونکہ دہلی میں وارڈ سیٹوں کی تعداد میں کمی کی گئی ہے اور بہت سے وارڈ تبدیل ہو گئے ہیں۔ وارڈ کی حدود میں تبدیلی کی گئی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو امیدوار زمین سے جڑے ہوں اور عوام کی خدمت کا جذبہ رکھتے ہوں، ان کو امیدوار بنایا جائے۔ خاص طور پر اقلیتوں اور دلتوں کو پارٹی نمائندگی و لیڈرشپ دینے کا کام کرے گی۔ کورونا وائرس کے بعد مختلف ممالک میں اسی طرح کے جان لیوا وائرس رونما ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ ایسی ہی کچھ خبر مملکت میں بھی گشت کر رہی تھی۔ اس سلسلے میں سعودی وزیر صحت فہد الجلاجل نے کہا ہے کہ ابھی تک سعودی عرب میں کورونا وائرس کے ویریئنٹ XBB کے خطرناک شکل اختیار کرنے کا کوئی ثبوت ریکارڈ پر نہیں آیا ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق فہد الجلاجل نے کہا کہ وزارت صحت کووڈ-19 کی نئی شکلوں پر مکمل نظر رکھے ہوئے ہے۔ مملکت بھر میں XBB کی صورتحال پر بھی کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ وزیر صحت نے کہا کہ ابھی تک ایسی کوئی علامت مشاہدے یا ریکارڈ پر نہیں آئی جس سے یہ کہا جا سکے کہ کورونا کے نئے ویریئنٹ XBB نے تباہ کن اور خطرناک شکل اختیار کر لی ہے۔ ابھی تک مملکت اس صورتحال سے محفوظ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے ابھی تک بوسٹر ڈوز نہیں لی وہ پہلی فرصت میں اس کا اہتمام کریں۔ یہ کورونا وائرس اور اس کی نئی شکلوں سے بچاؤ کا مؤثر ذریعہ ہے۔ دنیا بھر میں کل واٹس ایپ کی خدمات تقریباً 2 گھنٹوں تک بند رہیں، جس کی وجہ سے اربوں پیغامات روانہ نہیں کیے جا سکے یا موصول نہیں ہوئے۔ اسی طرح کروڑوں روپے کا نقصان ہونے کی بھی اطلاعات ہیں، کیونکہ واٹس ایپ پیمنٹ سروس نے بھی کام کرنا بند کر دیا تھا۔ واٹس ایپ کا یہ بحران صرف ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں تقریباً 2 گھنٹے تک جاری رہا اور اس کے بعد پیغامات کے آنے جانے کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا۔ واٹس ایپ 180 ممالک میں مقبول ہے اور اس پر ہر روز تقریباً 100 ارب پیغامات روانہ و وصول کیے جاتے ہیں۔ ہندوستان میں دنیا میں سب سے زیادہ 39 کروڑ صارفین ہیں۔ ایک 19 سالہ نوجوان نے 37 سال کی عمر کے فرق کے باوجود 56 سالہ خاتون سے منگنی کر لی۔ دلہن کی عمر دولہے کی نانی یا دادی کے برابر ہے۔ یہ عجیب و غریب واقعہ تھائی لینڈ کا ہے۔ وہ تھیچائی چنتا راج نامی نوجوان کی جانلا ناموا نگر کی نامی 56 سالہ خاتون سے اس وقت ملاقات ہوئی جب لڑکے کی عمر 10 سال تھی اور وہ خاتون کے پڑوس میں منتقل ہوا۔ کئی سال سے ایک دوسرے کو جاننے کی وجہ سے انہوں نے رشتے ازدواج میں بندھنے کا فیصلہ کیا۔ وہ گزشتہ 2 سال سے ڈیٹ پر بھی جا رہے تھے اور انہوں نے تھائی لینڈ میں منگنی کر لی۔ جوڑے کو اپنی عمر کے 37 سال کے فرق کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جوڑے نے شروع میں اپنے رشتے کو اپنے دوستوں اور گھر والوں سے چھپا کر رکھا تھا۔ بعد میں انہوں نے یہ بات سب کو بتا دی اور معاملہ شادی تک پہنچ گیا۔ مشہور کمپنی یونی لیور لمیٹڈ کے تیار کردہ ڈرائی شیمپو میں کینسر پیدا کرنے والے مادے پائے گئے ہیں۔ کمپنی نے اعلان کیا ہے کہ وہ ڈو اور دیگر ایئر ویزول ڈرائی شیمپو واپس منگوا رہی ہے جن میں کینسر پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ یہ قدم امریکی مارکیٹ میں اٹھایا گیا ہے۔ شیمپو کے بہت سے برانڈز میں بینزین نامی خطرناک کیمیکل ہوتا ہے۔ اس کیمیکل سے کینسر کا خطرہ ہے۔ کمپنی نے امریکی مارکیٹ سے کئی شیمپو واپس لے لیے ہیں جن میں ڈو، نیکس، سوی، ٹیگی اور ٹیزیم ایروسول شامل ہیں۔ یونی لیور کی جانب سے واپس منگائے گئے شیمپو برانڈز کی فہرست میں ڈو کے ساتھ ساتھ ٹیگی، ٹریسمی، سوویو، نیکسس شامل ہیں۔ کمپنی نے کہا کہ واپسی میں اکتوبر 2021 سے پہلے تیار کردہ شیمپو مصنوعات شامل ہیں۔ امریکہ کے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے حال ہی میں متعلقہ تفصیلات کے ساتھ اپنی ویب سائٹ پر ایک نوٹس شائع کی ہے۔ یونی لیور نے کہا کہ پروڈکٹ اسپرے کے عمل کے لیے استعمال ہونے والے پروپیلنٹ ایروسول میں ایک بڑا مسئلہ ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں سردی کی شدید لہر جاری رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات کا بیان۔ حیدرآباد میں گیس سلنڈر دھماکہ، 1 ہلاک 5 زخمی۔ سعودی عرب میں کورونا کے ویریئنٹ XBB نے خطرناک شکل اختیار نہیں کی، وزیر صحت کا بیان۔ اور واٹس ایپ کے بند ہونے سے کروڑوں کا نقصان۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔